Assalamu alaikum dear students. I am Tanveer Safdar and today we are going to read our next lesson, and that is A World Without Books for class 10. This is unit number 10. सबसे पहले तो हम ये देखें कि किताब जो है वो हमारी इंसानी ज़िंदगी के लिए बहुत ही अहमियत की हामिल है। अगर हम ये देखें कि अल्लाह ताला ने जो है वो 4 किताबें नाज़िल की अपने पैगम्बरों पर, और होली कुरान जो है, कुरान पाक जो है वो अल्लाह ताला की आखिरी किताब है जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल की गई। और ये चीज़ जहन में रखें कि जितने भी रसूल और अंबिया आए हैं, अगर कुछ पर कोई सहाइफ़ उतरे हैं तो वो तमाम के तमाम जो हैं वो अल्लाह ताला की तरफ से वही की सूरत में नाज़िल हुए। कोई भी जो रसूल है या वो राइटर नहीं था कि उन्होंने ख़ुद से कोई किताब नहीं लिखी। जितने भी रसूल आए हैं या अंबिया कराम आए हैं और जिन पे मुख्तलिफ़ सहाइफ़ उतरे हैं या जो 4 किताबें आसमानी उतरी हैं, तो वो तमाम जो हैं वो अल्लाह ताला का कलाम है। तो ये चीज़ जहन में रखें कि रसूल जो हैं वो किताबें नहीं लिखते, वो राइटर नहीं होते। उनकी तरफ जो भी चीज़ होती है वो नाज़िल की जाती है। किताब जो है वो हमारे ज़िंदगी का एक बहुत अहम हिस्सा है। और अगर हम देखें कि कुरान पाक जो है वो हमें ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ा सिखाती है, और जो भी हमारे अहकामात हैं ज़िंदगी गुजारने के लिए वो कुरान पाक में मौजूद हैं। उसमें हिस्ट्री भी है, उसमें अगर देखें ज्योग्राफ़ी भी है, और बहुत सी साइंस की चीज़ें जो हैं वो आज साइंस बहुत सी ऐसी चीज़ें प्रूव कर रही है जो कि कुरान पाक में 1400 साल पहले मौजूद थी। तो ज्योग्राफ़ी के हवाले से अगर हम देखें तो एक आयत है, उसका तर्जुमा कुछ उसका मफ़हूम ये बनता है कि जो 2 समंदर हैं और वो आपस में मिलते नहीं हैं। तो आज अक्सर हम वो ये तस्वीर जो है वो देखते हैं कि 2 समंदर हैं, उनका दोनों का पानी का कलर भी डिफरेंट है और वो एक दूसरे में मिक्सअप नहीं हो रहे। इसी तरह पहली आयत के इंसान को जो है वो खून के जमे हुए लोथड़े से पैदा किया, ये भी जो है वो साइंस अब इसको प्रूव कर रही है कि ह्यूमन क्रिएशन कैसे होती है। सो दिस वाज अ लिटिल बिट इंट्रोडक्शन अबाउट द इम्पोर्टेंस ऑफ द बुक्स, के बुक्स जो हैं वो हमारी ज़िंदगी में कितनी अहम है। और अगर हम अपनी जो रिलीजियस बुक है उसको प्रॉपरली फॉलो करें, सो वी कैन गेट वर्ल्डली एंड वर्ल्ड आफ्टर जो हमारे गोल्स हैं, वी कैन अचीव ऑल दोज थिंग्स। लेसन के लिए सबसे पहले प्री रीडिंग देखें कि विच बुक्स हैव यू रेड इन योर चाइल्डहुड। अगर मैं अपनी बात करूं तो आई वॉज एंड स्टिल आई एम वेरी फॉन्ड ऑफ रीडिंग बुक्स। और छोटे होते जो जैसे टार्ज़न की कहानियाँ होती थी, उमरो यार की कहानियाँ हैं, या बहुत सी ऐसी छोटी छोटी कहानियाँ जो थीं, जैसे इमरान सीरीज़ थी, इब्न सफ़ी की, इश्तियाक की, और बहुत से ऐसे जो नॉवेल्स हैं, आई हैव रेड देम इन माय चाइल्डहुड, यानी कि 7वीं 8वीं तक वो पढ़े। और आफ्टर दैट 9-10 में जो है वो फिर जो दूसरी बुक्स हैं और नॉवेल्स जो हैं वो पढ़ना आई स्टार्टेड। आल्दो आप लोग जो हैं, ये आजकल की जनरेशन है, वो बुक्स से उतनी उनकी दे आर नॉट इन टच विद द बुक्स। अगर किसी से पूछा भी जाए तो वो मोस्टली जो है वो बुक्स की जगह जो है वो मोबाइल में और कंप्यूटर ले रही है, और गेम्स खेलना या इस तरह की चीज़ें जो हैं वो ज़्यादातर जो है वो यूथ में शामिल है। कुछ दिन पहले मैं एक पढ़ रहा था कोट के कुछ इस तरह की थी कि अगर आप 10 किताबें पढ़ते हैं तो दैट मीन्स कि यू हैव एक्सपीरियंस 10 ईयर्स ऑफ योर लाइफ, कि आपने 10 साल का एक्सपीरियंस जो है अपनी ज़िंदगी में 10 किताबें पढ़ने से हासिल कर लिया। और ये एक चीनी कहावत है। विच इज़ योर फेवरेट बुक, वाई, कि आपकी पसंदीदा किताब कौन सी है और क्यों। मेरी तो एक बहुत लंबी लिस्ट है अगर बुक्स के हवाले से देखा जाए तो। मुस्तनसर हुसैन तारड़ को पढ़ा, इस्लामिक अगर नसीम इजाज़ी है,
اسلم راہی ہے، اور بہت سے ایسے ہیں جنہوں نے ہسٹوریکل اور اسلامک ہسٹری پہ جو ناولز لکھے تو وہ پڑھے اور دے اٹریکٹڈ اے لاٹ ایٹ دیٹ ٹائم. لیکن اگر میں اس میں چند ناولز کا نام لوں تو اس میں اگر انگلش میں ہم دیکھیں تو مجھے ہمارا جو سلیبس تھا اس میں ٹیسٹ آف دا ڈیئربیولز، لارڈ آف دا فلائز، اور اردو میں اگر ہم دیکھیں تو مسلسل حسین تارڑ کے جیسے راکھ ہے، بہاؤ ہے، اور نکلے تیری تلاش میں. یہ بہت سے ایسے سفر نامے ہیں جو ان کے دے آر ریئلی فیسینیٹنگ فار می ایز ویل. تو ریزن ان کی یہی ہے کہ یہ جو ہے وہ آپ کو اگر ہم انگلش ناولس کی میں بات کروں تو وہ گڈ اور ایول کے درمیان جو ایک کشمکش ہے اس کے بارے میں وہ بتاتا ہے، اور خاص کر کے ٹیسٹ جو ہے وہ جو ہماری سوشل اور کلچرل ویلیوز ہیں ان کے حوالے سے ایک بہت امپورٹنٹ آسپیکٹ رکھتا ہے. اینڈ دیٹ ناول ہیز ڈیفینیٹلی چینج مائی تھنکنگ اے لاٹ ریگارڈنگ مینی تھنگس. اور اگر ہم مستنصر حسین تارڑ کے ناولز کو دیکھیں تو اس میں ہسٹری بھی ہے، اور اگر اس کے سفر نامے دیکھیں تو وہ پوری دنیا میں ڈفرینٹ، خاص کر کے جو ہمارے ناردرن ایریاز ہیں ان کو انہوں نے ہائی لائٹ کرنے میں بہت زیادہ اہم کردار ادا کیا ہے. اور جس زمانے میں انہوں نے وہ سفر کیے تو وہاں پر جانا بہت ہی مشکل بلکہ ناممکن تھا، روڈز نہیں تھیں. ابھی بھی وہ بہت مشکل ہے ان جگہوں پہ جانا، لیکن اب کمپیریٹیولی بہت حد تک اچھا جو ہے وہ انفراسٹرکچر وہاں تک ڈیولپ ہو چکا ہے. ہاؤ از بک ریڈنگ اے گڈ ہیبٹ، کہ کتابیں پڑھنا کس طرح ایک جو ہے وہ اچھا مشغلہ ہے. تو کتابیں جو ہیں وہ آپ کو ڈیلی لائف یا آپ کی جو روزمرہ کی زندگی ہے اس کے حوالے سے اہم سبق دیتی ہیں، اور آپ بہت سی چیزیں ایکسپیرینس کیے بغیر آپ ان کو لرن کر لیتے ہیں بائی ریڈنگ دا بکس. اور یہ ایک بہت ہی اہم ہے کہ آپ کو کتابیں جو ہیں وہ ایک بہت اچھا استاد ہیں، اور خاص کر کے وہ لوگ جو کہ اکیلے ہوتے ہیں اور دے ڈونٹ ہیو اے گڈ کمپنی، سو کتابیں جو ہیں ان کے لیے سب سے بہتر ساتھی ہوتی ہیں. ہمارا یہ لیسن بھی جو ہے وہ اسی ٹاپک کے اوپر ہے کہ کس طرح جو ہے وہ بکس ہماری لائف پہ امپیکٹ کرتی ہیں، اور اگر ہماری لائف میں سے بکس کو نکال دیا جائے تو کیا حشر ہوگا. An Irish novelist, Com Tobin, once recounted a story about observing a Cantonese man sitting on a Cologne footpath reading a book. ایک ارسطانی ناول نگار کام ٹوبن نے ایک مرتبہ کولون فٹ پاتھ پر بیٹھے کتاب پڑھنے میں مگن کینٹن کے ایک باشندے کو دیکھنے سے متعلق ایک کہانی بیان کی. ریکاؤنٹڈ بیان کرنا، آبزرونگ دیکھنا. The man's face was stern with concentration and his finger tracing the line being read. کہ مطالعے میں انہماک سے اس آدمی کا چہرہ تنا ہوا تھا اور اس کی انگلی زیر نظر سطر کا کھوج لگائے جا رہی تھی، کہ وہ پڑھنے میں اتنا منہمک تھا کہ اس کے چہرے کے ایکسپریشنز جو ہیں وہ پڑھ رہا ہے اس کے ساتھ ساتھ وہ تبدیل ہو رہے تھے، اور وہ اس کی انگلی جو ہے وہ ان لائنز کو جن کو وہ پڑھ رہا ہے اس کو وہ کھوج رہی تھی، اور وہ بہت بے صبری سے آگے والی جو لائنز ہیں ان کا آپ کہہ سکتے ہیں کہ انتظار کر رہا تھا. ایٹ ٹائم دا مین's expressions would be disturbed in frustration at his progress. اس کے مطالعے کے آگے بڑھنے کے ساتھ پیدا ہونے والے مایوسی سے اس کے چہرے کی رنگت وقفے سے اضطراب میں بدل رہی تھی. فنگر ٹریسنگ کھوج لگائی جا رہی تھی، کنسنٹریشن انہماک، سٹرن تنا ہوا، ایکسپریشنز رنگت، ڈسٹرب مایوسی، فرسٹریشن اضطراب. کہ جو کہانی آگے بڑھ رہی تھی اس کا جو چہرہ ہے اس کی جو فیشل ایکسپریشنز آپ کہہ سکتے ہیں وہ ساتھ ساتھ تبدیل ہو رہے تھے، اور وہ ایک فرسٹریشن اس کے یعنی کہ اس کے جو فکر ہے اس کہانی کے حوالے سے وہ اس کے چہرے پہ واضح نظر آ رہی تھی. Finally the reader looked up at the sky while his face was beaming تمتما رہا تھا. آخر کار قاری نے آسمان کی جانب نگاہ اٹھائی جبکہ اس کا چہرہ خوشی سے تمتما رہا تھا.
It doesn't matter whether it was because of a sudden joy with the act of reading, a revelation from what was written, or delight at how the story resolved. Revelation, इंकशाफ, डिलाइट, खुशी, रिजॉल्व, सुलझना। इस बात की कोई अहमियत नहीं है कि आया ऐसा मुताला के सबब अचानक रूनुमा होने वाले सरूर के सबब हुआ, या तहरीर में किसी चौंका देने वाले इंकशाफ से, या कहानी की गुत्थी सुलझने वाली खुशी से। कि अब वो जो उसके चेहरे के एक्सप्रेशंस पहले जो हैं वो फ्रस्ट्रेशन शो कर रहे थे, वो अचानक जो हैं वो उनमें तब्दीली आ गई और वहाँ पे खुशी का एक एहसास जो है वो नुमायाँ हो गया। अब वो ये कह रहा है कि यहाँ पे ये बात ज़रूरी नहीं है कि वो खुशी उसको क्यों मिली, क्या वहाँ पे कोई एक हैप्पी एंडिंग थी जो वो पढ़ रहा था, या उसे कोई ऐसा इंकशाफ हुआ था जिसने उसके दिल में खुशी भर दी, या वो जो जिस उलझन में वो किताब पढ़ते हुए वो पढ़ा हुआ था वो उसकी उलझन जो है वो सुलझ गई थी। द पॉइंट इज़ दैट ही वॉज इन पोसेशन ऑफ समथिंग डिलीशियसली प्राइवेट। पोसेशन, मिल्क होना, मलकियत होना, डिलीशियसली खुशगवार हद तक, प्राइवेट ज़ाती या निजी। बात यह है कि इसके मिल्क में कोई ऐसी चीज़ आ चुकी थी जो खुशगवार हद तक निजी या ज़ाती थी, कि इसमें असल जो खुशी की बात थी वो ये थी कि कोई ऐसी बात उससे पढ़ ली थी जो कि उसको बहुत ज़्यादा उसने खुशी दी। A connection between him and the writer, between the real world and the world described upon the pages. ये कारी और लिखारी यानी हकीकी दुनिया और सफ़ात पर बयान करदा दुनिया के दरमियान एक रब्त था, कि वो जो खुशी है जो उसको ये सब पढ़ के मिली वो उसका उस एक्सप्रेशन था वो वाला जो कि उसको किताब के राइटर ने जो उसे एक खुशी दी। अब वो उसको खुशी तभी मिली है कि जब उसका वो जो उलझन जिसमें वो फंसा हुआ था वो उसकी सुलझ गई, और उस उलझन के सुलझने पर उसे एक बेपाया खुशी का एहसास हुआ जो कि उसके चेहरे पर हमें वाज़ेह नज़र आता है। देयर इज़ ए फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन, फ्रीक्वेंटली अक्सर बेशतर, कि एक सवाल अक्सर और बेशतर पूछा जाता है, व्हाट वुड द वर्ल्ड बी लाइक विदाउट बुक्स, कि किताबों से आ रही दुनिया कैसी होगी। द वेरी क्वेश्चन इज़ एब्सर्ड एंड डिप्रेसिंग, एब्सर्ड बेतुका, डिप्रेसिंग अफसरदा, कि सवाल ही बेतुका और अफसरदा कर देने वाला है, कि ये सोचना ही एक बहुत ही अजीब सी बात है कि दुनिया में अगर किताबें ख़त्म हो जाएं तो कैसे होगा या क्या होगा। इट इज़ ऑलवेज सेड दैट द लेटेस्ट टेक्नोलॉजी सिग्नल्स द डिमाइज ऑफ द बुक। It is always said that the latest technology signals the demise of the book. लेटेस्ट जदीद तरीन सिग्नल निशानदेही, ख़ात्मा या ज़वाल। कि ये बात मुतवातर कही जाती है कि जदीद तरीन टेक्नोलॉजी किताबों के ख़ात्मे की निशानदेही करती है। Decades ago it was thought that the radio would replace books. Replace जगह ले लेना, कि कई दहाइयों से या बरसों पहले ये ख्याल किया जाता था कि रेडियो किताबों की जगह ले लेगा। द फियर हैज़ persisted throughout with the invention of the television and internet. persisted मौजूद रहना, बाकी रहना, थ्रू आउट मुसलसल। टेलीविज़न और इंटरनेट की जायदाद के साथ ही खौफ मुसलसल बाकी रहा। बट सीन्स लाइक दैट ऑफ कैंटोनीज मैन रीडिंग the book negate the notion that modern advances pose a threat to reading. But scenes like that of Cantonese man reading the book negate the notion that modern advance pose a threat to reading. मगर कैंटोनीज़ के बाशिंदे की किताब पढ़ने जैसे मनाजिर इस ख्याल की नफ़ी करते हैं कि जदीद इख्तिराअत मुताले के लिए ख़तरे का रूप धार सकती हैं। Books are themselves a form of technology that is spread over the pages and makes us delve into complexities of life. Delve खोज लगाना, complexities पेचीदगियाँ। किताब बताते खुद सफ़ात पर फैली टेक्नोलॉजी की एक शक्ल है और हमें ज़िंदगी की पेचीदगियों का खोज लगाने पर तैयार करती है। अब यहाँ पे जो मेन पॉइंट है कि सबसे पहले जो है
جب ریڈیو آیا تو یہ سوچا گیا کہ شاید ریڈیو کے آنے سے جو بک ریڈنگ ہے اس پہ اثر پڑے گا اور بکس کی جو اشاعت ہے وہ کم ہو جائے گی. پھر ٹی وی اور انٹرنیٹ کے آنے سے اس خوف کو زیادہ تقویت ملی, اور بہت حد تک یہ بات درست بھی ہے کہ بہت سے ممالک میں جو بک ریڈنگ ہے اس کا رجحان کم ہو رہا ہے. لیکن جو ڈیولپڈ کنٹریز ہیں یا جو ایڈوانسڈ کنٹریز ہیں وہاں پہ ابھی بھی بک ریڈنگ کا جو رجحان ہے وہ بہت زیادہ ہے, اور بہت سے ممالک ایسے بھی ہیں جہاں پہ موبائل لائبریریز موجود ہیں کہ آپ جو ہے وہ چلتے پھرتے اگر بازار میں ہیں یا وہ آپ یو آر ہیونگ سم فری ٹائم, سو آپ وہاں پہ ان سے بک لے کے اس کو اسٹڈی کر سکتے ہیں اپنے فری ٹائم میں بیٹھ کے. جسٹ لائک کہ اگر آپ 3-4 لوگ ہیں شاپنگ کرنے کے لیے اور آپ کا موڈ نہیں ہے, اور آپ وہاں پہ بجائے ادھر ادھر پھرنے کے آپ بیٹھ کے وہاں پہ ایک اچھی کتاب پڑھ سکتے ہیں. سو یہ جو ٹرینڈ ہے بہت حد تک درست بھی ہے. جیسے اگر ہم پاکستان میں دیکھیں تو پاکستان میں بک ریڈنگ کا جو ٹرینڈ ہے وہ بہت ہی نیچے جا رہا ہے, اور میکسیمم سینکڑوں یا بہت ہوا تو کوئی بھی اگر بک پبلش ہو تو وہ 1000 کی تعداد میں چھپتی ہے, جبکہ باہر کے ممالک میں کتابیں جو ہیں وہ لاکھوں کی تعداد میں چھپتی ہیں, اور ان کے کئی ایڈیشنز جو ہیں وہ بار بار ابھی بھی آ رہے ہیں. اور یہ ایک رائٹر کے لیے نہیں ہے, بہت سے رائٹرز ہیں جب ان کی بکس پبلش ہوتی ہیں تو وہ آل اوور دا ورلڈ وہ ہو رہی ہیں. اور اب تو اگر آپ دیکھیں کہ امیزون ہے یا اور بہت سی ایسی ویب سائٹس ہیں جہاں پہ آپ کو ای بکس کی صورت میں تمام بکس اویلیبل ہیں, اور وہاں سے آپ ان کو ڈاؤن لوڈ کر کے اس کو پڑھ بھی سکتے ہیں. سو یہ کہنا کہ بک ریڈنگ جو ہے وہ ختم ہو جائے گی یا بکس جو ہیں وہ دنیا سے ختم ہو جائیں گی, سو دیٹس ناٹ پاسبل. So this was our today's lecture, and next the remaining part we will discuss it next time.